तुम्हें लगता है हम इन धमाकों से डर जाएंगे? जो नबी के घर वालों का नहीं हो सका वो हमारा क्या होगा? जो किसी बेगुनाह को मारे वो मुसलमान नहीं, टेररिस्ट है। शिया सुन्नी तो छोड़ो, ये लोग मुसलमान कहलाने लायक भी नहीं हैं। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू थिंक बियॉन्ड फ्रेम। मैं हूं आपको अपना सैयद फाइज मेहंदी। शिया एक अरेबिक लफ्ज है जिसका मतलब होता है चाहने वाला। आज हम मौला अली के चाहने वालों को शियाने हैदर कर्रार के नाम से जानते हैं। अहले बैत के चाहने वालों को हम शिया कहते हैं। इमाम को फॉलो करने वाले को हम शिया कहते हैं। शिया रसूल खुदा के बाद अपना सबसे अफजल लीडर इमाम अली अलैहिस्सलाम को मानते हैं, क्योंकि प्रॉफिट मोहम्मद ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को हमारा लीडर चुना था। क्योंकि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दो ग्रुप बने। एक ग्रुप चाहता था कि उनका लीडर उनकी पसंद से चुना जाए, वहीं दूसरा ग्रुप चाहता था कि उनका लीडर इमाम अली अलैहिस्सलाम को बनाया जाए, क्योंकि नबी गदीर के मौके पर इमाम अली अलैहिस्सलाम को अपना जानशीन चुन चुके थे। बस यहीं से इख्तिलाफात शुरू हो जाते हैं और इमाम अली के चाहने वाले को शिया का टैग दे दिया जाता है। शिया कोई अलग रिलीजियस नहीं है, बल्कि ये इस्लाम का ही स्कूल ऑफ थॉट है। शिया अल्लाह को अल्लाह मानता है, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता है, कुरान को फॉलो करता है। शिया सुन्नी में कोई डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस यहाँ आता है कि अब लीडर कौन बने या प्रॉफिट मोहम्मद के बाद इस्लाम को कौन गाइड करेगा। शिया अल्लाह और कुरान दोनों को मानते हैं, ये इस्लाम की फाउंडेशन है, यहाँ कोई फर्क नहीं है। प्रॉफिट मोहम्मद को शिया भी रहमतुल आलमीन मानते हैं। अब फर्क यहाँ से आता है अहले बैत अलैहिस्सलाम। शिया का अकीदा है अल्लाह ने अहले बैत अलैहिस्सलाम को स्पेशल मकाम दिया है। इस पर हमें बहुत सारी रिवायात भी मिलती हैं, इस पर हम फिर कभी बात करेंगे। ये लोग दीन के सबसे क्लोज और ट्रस्ट वर्थली गाइड्स हैं, इनके बिना जन्नत नहीं। शिया में एक बहुत कॉमन कॉन्सेप्ट है इमामत। इमाम का मतलब सिर्फ नमाज पढ़ाने वाला नहीं है, इमाम का मतलब है इस्लाम सिखाने वाला, इस्लाम को गाइड करने वाला, प्रोटेक्ट करने वाला। और हमारा मोरल लीडर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इमाम का सिलसिला शुरू हुआ। ये इमाम बहुत ज़्यादा नॉलेज वाले थे, इल्मे गैब रखते थे, जुल्म के खिलाफ खड़े हुए। और सबसे मशहूर वाक़या करबला का है, जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, लेकिन जुल्म के खिलाफ सर झुकाना मंजूर नहीं किया, बल्कि सेक्रीफाइस दिए, पावर के लिए नहीं, हक और बातिल के लिए। करबला करेज है, करबला सेक्रीफाइस है। करबला का नाम जुल्म के खिलाफ खड़ा होना है। मुहर्रम और जुलूस दर्द का इजहार है, ये किसी के खिलाफ नफरत फैलाने का प्लान नहीं है। इम्पोर्टेंट बात समझना जरूरी है, शिया इस्लाम से अलग नहीं है, बल्कि शिया और सुन्नी दोनों ही एक ही कुरान को फॉलो करते हैं, एक ही नबी को मानते हैं और एक ही अल्लाह के बंदे हैं। इख्तिलाफात सिर्फ हिस्ट्री और लीडरशिप का है, इस्लाम के बेसिक प्रिंसिपल का नहीं। अली अलैहिस्सलाम और अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों को शिया कहा जाता है, और आज हम शियाओं को काफिर का टैग देकर शहीद कर दिया जाता है। अभी पाकिस्तान के इस्लामाबाद में एक सुसाइड बॉम्बिंग हुई, जिसमें मस्जिद में इबादत कर रहे लोगों को निशाना बनाया गया और उन्हें सिर्फ इसलिए शहीद कर दिया गया कि वो शिया थे, वो इमाम अली के मानने वाले थे, वो अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वाले थे। 6 फरवरी 2026 इस्लामाबाद की एक खतीजतुल कुबरा मस्जिद, जो कि एक शिया मस्जिद थी, वहाँ पर एक सुसाइड बॉम्बिंग अटैक हुआ, जहाँ पर जुम्मे की नमाज पढ़ाई जा रही थी। एटलीस्ट वहाँ 31 लोग मारे गए, 170 लोग से ज्यादा जख्मी हैं। सब लोग नॉर्मली इबादत कर रहे थे। पहले सुसाइडर ने कुछ फायरिंग की, उसके बाद खुद को उड़ा लिया। पाकिस्तान पुलिस ने कहा सिक्योरिटी गार्ड्स ने बॉम्बर को गेट पे रोकने की कोशिश की थी, लेकिन बॉम्बर अटैक करने में कामयाब रहा। ये मुसलमान नहीं, ये एक आतंकी ग्रुप है, आतंकी ग्रुप ISIS। आतंकी ग्रुप ISIS ने क्लेम भी किया ये अटैक उनका है। ये ग्रुप वही ग्रुप है जिसने सीरिया में सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह के रोजे पे अटैक किया, वहां तोड़फोड़ की, अहले बैत अलैहिस्सलाम के परचम जलाए और वॉल्स पे बैड स्लोगन्स बनाए, जियारत करने वालों को धमकी भी दी और कुछ कब्रों को भी नुकसान पहुंचाया था। शिया सुन्नी तो छोड़ो,
یہ لوگ مسلمان کہلانے لائق بھی نہیں ہیں۔ انہوں نے خدا کے گھر کو نہیں چھوڑا، مسجد جیسی جگہ پر اٹیک کیا، اہل بیت علیہ السلام کے روزوں پر اٹیک کیا۔ یہ مسلمان کہلانے تک لائق نہیں ہے۔ جو نبی کے گھر والوں کا نہیں ہو سکا وہ ہمارا کیا ہوگا؟ اسلام میں کسی مسجد، کسی عبادت کرنے والے کو شہید کرنا بالکل بھی الاؤڈ نہیں ہے۔ قتل کرنا چھوڑو، یہاں تک کہ پریشان کرنا بھی الاؤڈ نہیں ہے۔ ان کو لگتا ہے ایسا کرنے سے انہیں جنت ملے گی، لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن میں صاف صاف لکھا ہے اگر کسی نے بے گناہ کو قتل کیا، اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا۔ من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون۔ یہ کوئی پہلی بار نہیں تھا۔ پاکستان میں پہلے بھی شیعہ کمیونٹی کو ٹارگیٹ کر کے پہلے بھی بہت سارے اٹیک کیے جا چکے ہیں۔ 2022 پشاور موسکیو بومبنگ، 63 لوگ مارے گئے تھے۔ 2024 کرام کانویک ایمبوش، 50 لوگ سے زیادہ مارے گئے تھے۔ 2004-2009 میں بھی بہت سارے بومبنگ اٹیک ہوئے تھے، نہ جانے کتنے لوگ مارے گئے تھے۔ اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ کیا اسلام ہمیں نفرت کرنا سکھاتا ہے؟ قرآن میں صاف صاف لکھا ہے سبھی انسان ایک ہی انسان کی نسل سے بنے ہیں۔ اسلام میں مسجد کو امن اور عبادت کی جگہ بنایا گیا ہے، وہاں نفرت نہیں ہو سکتی۔ شیعہ اور سنی دونوں ہی اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور ایک ہی قرآن، ایک ہی نبی کو فالو بھی کرتے ہیں۔ جو لوگ مسجدوں میں بم بلاسٹ کریں، بے گناہ کو مارے، وہ اسلام کو فالو نہیں کر رہے ہیں، بلکہ وہ ٹیررزم مائنڈ سیٹ فالو کر رہے ہیں۔ اور ان لوگوں کو مسلمان نہیں کہا جاتا بلکہ ٹیررسٹ بولا جاتا ہے۔ اس سے ان کمیونٹیز کو لگتا ہے ایسا کرنے سے ڈر بڑھتا ہے۔ سیریسلی تمہیں لگتا ہے ہم ان دھماکوں سے ڈر جائیں گے؟ ہم اپنا عقیدہ چھوڑ دیں گے؟ ہم اس امام کے ماننے والے ہیں جس نے سجدے کی حالت میں ضربت کھائی۔ ہم اس امام کے ماننے والے ہیں جس نے کربلا میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ شہادت ہمارے خون میں ہے۔ شہادت ہمارے لیے وہ چیز ہے جسے ہم ہنستے کھیلتے گلے لگا سکتے ہیں۔ شہادت ہماری وراثت ہے۔ ہم شیعہ ہیں، ہم علی کے ماننے والے ہیں۔ تمہیں کیا لگتا ہے ہم ڈر جائیں گے؟ ہم اپنا سر کٹا دیں گے لیکن علی نہیں چھوڑیں گے۔ نیوز رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے اٹیکر کا ٹریننگ افغانستان میں پورا ہوا تھا، لیکن اس بارے میں ابھی کوئی بھی پروفیشنل ایویڈنس نہیں ملے ہیں۔ اس اٹیک کے بعد پاکستان اور سراؤنڈنگ ریجنز نے پروٹیسٹ بھی کیے۔ یہ واقعہ صرف ایک ٹیررسٹ اٹیک ہے، اس کو اسلام بالکل سپورٹ نہیں کرتا، بلکہ یہ اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اللہ اکبر کہہ کر بوم پھاڑ دیا جاتا ہے۔ اسلام اس کو بالکل سپورٹ نہیں کرتا کہ جہاں پہ کسی بے گناہ کی جان لی جائے۔ اور سمجھنے کی بات یہ ہے شیعہ اسلام کی سچائی، اس کی ہسٹری، اس کی تھیولوجی اور اسلام میں امن کی ٹیچنگ، اس کو ریسپیکٹ کے ساتھ بتایا جائے۔ اسلام ہر طرح سے وائلنس کو منع کرتا ہے۔ شیعہ اور سنی بھلے ہی دو اسکول ہو سکتے ہیں لیکن دونوں ایک ہی پروفٹ اور ایک ہی قرآن کو فالو بھی کرتے ہیں۔ ٹیررسٹ گروپ کا اسلام سے کوئی بھی واسطہ نہیں ہوتا، بس اللہ اکبر نام لے کر اسلام کو بدنام کیا جاتا ہے۔ ہر ایک ہیومن کی لائف کی قدر ہونی چاہیے۔ جو کسی بے گناہ کو مارے وہ مسلمان نہیں، ٹیررسٹ ہے۔ شیعہ ہو یا سنی، ہمارا اسلام ہمیں امن اور شانتی سکھاتا ہے، آتنکوادی بننا نہیں۔